कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस होल्डर हैं, हमारे लिए लायक एहतराम हैं, वो आएंगे तो उनको वापस जाने का कहा जाएगा, उनको पहले नाके से ही वापस कर देंगे। और कोई वहां पे इजाजत नहीं है कि आए और आके मजमा और तमाशा लगाएं। बहनों का क्या उन्हें फिर गिरफ्तार किया जाएगा अगर वो आती हैं तो? देखिए, इसको रूल आउट नहीं किया जा सकता, ये ऑन द कार्ड्स है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा हो या कोई और जो बानी से मुलाकात के लिए आएगा पहले नाके से वापस भेज दिया जाएगा। हुकूमत ने साफ साफ बता दिया। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने समा के प्रोग्राम दो टोक में गुफ्तगू करते हुए कहा, अब अडियाला जेल के बाहर मजमा और तमाशा लगाने की इजाज़त नहीं देंगे। जेल से निकल कर सियासी गुफ्तगू करने वाले, रियासत के खिलाफ बयानियाँ बनाने की कोशिश करने वालों की मुलाकात बंद कर दी। बानी की बहनें आईं तो गिरफ्तारी हो सकती है। पीटीआई रवैये से साबित करे तो मुलाकात पर गौर कर सकते हैं। DGISPR ने बिल्कुल दुरुस्त बातें की। हुकूमत इन बातों की तौसीक करती है। पार्लिमानी मुहाज पर हुकूमत की जारहाना हिकमत अमली। किसी PTI रुकन ने रियासती इदारों के खिलाफ तकरीर की, गालम गलोच की, डाइस का घेराव या बानी की तस्वीर ऐवान में लाया तो रुकनीत मुअत्तल कर दी जाएगी। ऐवान बाला के कायम मकाम चेयरमैन की रूलिंग। चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली का ऐवानों का तक़द्दुस यकीनी बनाने का आज़्म। 9 मई हमलों के आफ्टर शॉक्स, फसादात के मुकदमात में शामिल सियासी रहनुमाओं के गिर्द शिकंजा सख्त। बैरून मुल्क जाने पर पाबंदी। बानी PTI, शाह महमूद कुरैशी, उमर अयूब, फवाद चौधरी और शिबली फराज शामिल। अली अमीन गंडापुर, शहरियार खान आफरीदी, उस्मान डार, शीरी मजारी, जरताज गुल और कवल शोजब के बैरून मुल्क जाने पर भी पाबंदी। राजा बिशारत और शेख रशीद भी बैरून मुल्क नहीं जा पाएंगे। रियासत के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने वाले खैर मनाएं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी लंदन पहुंच गए। बरतानवी हुक्काम से शहजाद अकबर और आदिल राजा की हवालगी का मामला उठाएंगे। अहम मुलाकातें पीर को मुतवक्के। 12 साल जहां पर खैबर पख्तूनख्वा में अनइंटरप्टेड हुकूमत थी इस फितने की, पिछला चीफ मिनिस्टर पूरी सूबे की मशीनरी लेकर वो बार बार पंजाब पे हमला आवर होता था, और अब ये जो चीफ मिनिस्टर है उसने पूरी अपनी सूबे की मशीनरी लेके वो अडियाला जाके बैठा हुआ है। हरीपुर ने अपना फैसला मुस्लिम लीग नून के हक में सुना दिया। इसके पीछे एक बहुत बड़ी नाअहली की दास्तान है जिसका अब एंड है, वो हम सबको नजर आ रहा है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत फितना, 12 साल से मुसल्लत। वज़ीर आला की कुर्सी को मजाक बना दिया गया। एक वफाक और पंजाब पर हमला आवर हुआ तो दूसरा अडियाला जेल के बाहर डेरे डालकर बैठा है। मरियम नवाज ने सियासी मुखालिफिन को निशाने पर रख लिया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा, खैबर पख्तूनख्वा आज खंडरात का मंजर पेश कर रहा है। हरीपुर में शेर की कामयाबी के पीछे उनकी नाअहली की दास्तान है। अवाम इनका अंजाम जल्द देखेंगे। नवाज शरीफ की क़यादत में पहली मर्तबा तामीराती सियासत का पंजाब में आगाज हुआ। सूबाई इलेक्शन हुए हैं, कौमी असम्बली के इलेक्शन हुए हैं। नतीजा है उन शबाना रोज काविशों का, मेहनत का, जो मरीम नवाज शरीफ की लीडरशिप में पूरी उनकी टीम कर रही है, दिन रात मेहनत कर रही है। साजिशी सियासत दफन, तरक्की का सफ़र शुरू। नवाज शरीफ की तामीराती सियासत से अब खुशहाली का इनकलाब आएगा। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ का आज़म। मरियम नवाज की भरपूर सिताइश। बोले, वज़ीर आला पंजाब तरक्की में नया बाब रकम कर रही हैं। खिदमात को कोई भी नहीं छुपा सकता। ज़िमनी इलेक्शन का नतीजा दिन रात मेहनत और काविशों का नतीजा करार। स्मॉग में कमी पर शाबाश। गुजरावाला में मास ट्रांजिट बस मंसूबे का संगे बुनियाद रख दिया। के लीडर की हमशीरा, उन्होंने जो गुफ्तगू की है इंडियन मीडिया के साथ, जो है, क्या वो कोई पाकिस्तानी गुफ्तगू कर सकता है? इनका ईमान, इनकी हर चीज, इनका नजरिया, हर चीज जो है इक़्तिदार है। इस मट्टी के साथ इनका कोई रिश्ता नहीं है। बानी का ईमान और नजरिया सिर्फ इख्तिदार, पाक मिट्टी से इनका कोई रिश्ता नहीं। इदारों के खिलाफ नामुनासिब जबान PTI का वतीरा। DGISPR ने मोहतात अंदाज में रद्दमल दिया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की लफ्जी गोलाबारी। बोले, बानी की बहन ने भारतीय मीडिया से जो गुफ्तगू की, क्या कोई पाकिस्तानी ऐसा कर सकता है? ये कैसे खुद को मुहिब्बे वतन कहलवा सकते हैं?
بانی پی ٹی آئی نے ہمیشہ کہا پاکستان بھی ہمارا اور فوج بھی ہماری ہے. بیرسٹر گوہر کی پی ٹی آئی رہنماؤں کے ساتھ پریس کانفرنس. بولے بانی سے منگل کی ملاقاتوں پر پابندی نہیں ہونی چاہیے. چیئرمین تحریک انصاف کا ماحول کی تلخی کو کم کرنے کا مطالبہ. سما سے گفتگو میں بیرسٹر گوہر نے کہا تحریک انصاف بطور سیاسی جماعت الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ ہی نہیں تو پابندی کیسے لگ سکتی ہے؟ عمران خان کے فیملی والے تو بھارتی میڈیا کو جا کے آپ انٹرویو دے رہے ہیں اور بھارتی میڈیا کو اس انٹرویو میں آپ اپنے ملک کو کنٹروورشل کر رہے ہیں. بھارتی میڈیا کے پاس آپ انٹرویو دے کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس بالکل درست تھی. پیپلز پارٹی کا موقف. شرجیل انعام میمن کہتے ہیں ملک میں دانستہ طور پر نفرت کی آگ پھیلائی گئی. یہ بھارتی میڈیا کو انٹرویو دے کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ پی ٹی آئی قیادت پاکستان کو بین الاقوامی سطح پر متنازع بنانے کی سازش کر رہی ہے. کراچی اورنگی ٹاؤن میں مبینہ ڈاکو کو زندہ جلانے کا ہولناک کیس. پولیس نے 4 افراد کو حراست میں لے لیا. ملزم کے ہاتھوں مارے گئے نوجوان کے اہل خانہ کا بیان ریکارڈ. مبینہ ڈاکو کے گھر والوں کا بیان بھی قلم بند. شفاف تحقیقات کا مطالبہ. پولیس کے مطابق ملزم کا کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں ملا. جاں بحق شہری اور مبینہ ڈاکو کے اہل خانہ کو دھمکیوں کی بھی تفتیش. پہلے کراچی میں 3 سال کا ابراہیم آج کروڑ پکا میں 7 سال کا ریحان. کھلے مین ہول نے ایک اور ماں کی گود ویران کر دی. ننھے ریحان کا باپ کے ساتھ ناشتہ لانے کا سفر موت کا سفر بن گیا. مین ہول سے نکال کر طبی امداد دی گئی لیکن بچہ جانبر نہ ہو سکا. والدین شدت غم سے نڈھال. مریم نواز کا نوٹس. ڈپٹی کمشنر لودھرا معطل. فیصل آباد میں بس ڈرائیور کی غفلت نے 6 سال کے ابراہیم کی جان لے لی. 24 گھنٹے بعد ڈرائیور قانون کی پکڑ میں آ گیا. بس کا مالک بھی گرفتار. پولیس نے اب تک اسکول پرنسپل کو شامل تفتیش نہیں کیا. ڈرائیور پہلے بھی 2 حادثات میں ملوث رہا. لین دین کر کے رہا ہوا. بچے کے دادا کا دعویٰ. ملزمان کو سخت ترین سزا دینے کا مطالبہ. سخت کاروائی جڑی وہ ڈرائیور کے خلاف ہونی چاہیے. کیوں؟ اس تو پہلے بھی انہیں 2 حادثے کر چکا جڑا کہ کوئی دے لے کے وہ اپنا صلح کر لی. اسکول کے خلاف کاروائی ہونی چاہیے. کیوں ہونی چاہیے کہ 1.5 گھنٹہ بچے کی لاش روڈ کے اتنے پئی رہی تے انتظامیہ نے آ کے دیکھیا نہیں ہے کہ یہ آپ بھی وہ بچے نو کی ہویا. اسلام آباد میں ایک کم سن ڈرائیور کی گاڑی کی ٹکر سے 2 لڑکیوں کے جاں بحق ہونے کا کیس. متاثرہ خاندانوں نے ملزم ابو ذر کو معاف کر دیا. جوڈیشل میجسٹریٹ نے ملزم کی ضمانت منظور کر لی. رہا کرنے کا حکم. سینکڑوں میڈلز، ہزاروں کھلاڑی. پاکستان میں کھیلوں کا سب سے بڑا میلہ. کراچی میں میدان سج گیا. رنگ برنگے مناظر اور سریلی دھنوں میں 35ویں نیشنل گیمز کا آغاز. بلاول بھٹو زرداری اور وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ بھی شریک. قومی ترانے کی دھن اور سبز ہلالی پرچموں کے سائے میں کھلاڑیوں کا مارچ پاسٹ. اولمپک گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم نے مشعل روشن کی. آتش بازی نے خوب رنگ بکھیرے. پاکستان آرمی نے شوٹنگ مقابلوں میں 4 گولڈ میڈل جیت کر برتری حاصل کر لی. پاک نیوی کا 2 اور ایئر فورس کا 3 نمبر. بھارتی اسپانسرڈ دہشت گردوں پر زمین تنگ. سیکیورٹی فورسز کا ایکشن. 14 دہشت گرد ہلاک. ٹانک میں 7 اور لکی مروت میں 2 خوارج مارے گئے. ڈیرہ بگٹی میں فتنۃ الہندوستان کے 5 دہشت گرد انجام کو پہنچے. اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. پاک فوج کا بیرونی حمایت یافتہ دہشت گردوں کے مکمل خاتمے کا عزم. صدر مملکت اور وزیر اعظم کا بہادر جوانوں کو خراج تحسین. کہا پوری قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے ساتھ ہے. بین الاقوامی کرپٹو ایکسچینج کمپنی بائنانس کی سینئر قیادت کا دورہ پاکستان. وزیر اعظم میاں شہباز شریف اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ملاقات. پاکستانی قیادت کا ڈیجیٹل اثاثوں سے متعلق قواعد و ضوابط مضبوط بنانے کا عزم. چیئرمین پاکستان ورچوئل ایسٹ ریگولیٹری اتھارٹی نے ادارے کی کارکردگی سے آگاہ کیا. آپ کا شہر، آپ کا سما، عوام کا پسندیدہ چینل گجراوالا کی آواز بن گیا. شہریوں کا ماس ٹرانزٹ بس پروجیکٹ ملنے پر سما سے اظہار تشکر. 1 کلومیٹر کے علاقے میں 4 ریلوے پھاٹک بدترین ٹریفک جام کی بڑی وجہ. عوام کا ریلوے لائن پر اوور ہیڈ برج بنانے کا مطالبہ. اندرون شہر بھی متعدد آبادیوں کے حالات ابتر.
फैक्ट्रियों का धुआं इंसानी जिंदगी के लिए खतरा, पीने के साफ पानी का मसला भी तवज्जो का मुंतज़िर। खुर्रम दस्तगीर खान कहते हैं शहबाज शरीफ की वजारत आला के दौर में गुजरावाला की तरक्की हुई, आज मरियम नवाज क़यादत में मसाइल के हल की तरफ बढ़ रहे हैं। समा की पहलवानों के शहर में भरपूर कवरेज, शहरियों को मसाइल हल होने की उम्मीद। गाजा में इसराइली दरिंदगी जारी, मुख्तलिफ मकामात पर फायरिंग और बमबारी, मजीद 7 फ़लस्तीनी शहीद। फ़लस्तीन की आज़ादी और सेहूनी दुश्मन के खिलाफ आलमी इत्तेहाद तश्कील दिया जाए, बैनुल अक़वामी फ़ोर्स की निगरानी मंजूर नहीं, हमास रहनुमा खालिद मशाल का मौक़िफ़। काबे की रौनक, काबे का मंजर हीरे की तरह चमकता हुआ खाना काबा, खला से बनाई गई बैतुल्लाह की तस्वीर देखकर दुनिया हैरान। नासा के साइंसदान ने तस्वीर सोशल मीडिया पर डाल दी, सैकड़ों लोगों ने पसंद और शेयर किया। हवेलियां तैयारा हादसे को 9 साल बीत गए, बदकिस्मत तैयारे में मारूफ नाथवां जुनेद जमशेद, चित्राल की रॉयल फैमिली समेत 47 अफराद जान से गए। तहकीकाती रिपोर्ट में इंजन और मुतबादिल सिस्टम की खराबी को सानहे की वजह करार दिया गया। फुटबॉल वर्ल्ड कप 2026 का शेड्यूल जारी, फीफा ने मैचेस की टाइमिंग और वेन्यूज का ऐलान कर दिया। पहला मैच मैक्सिको और जनूबी अफ्रीका के दरमियान 11 जून को होगा। 5 बार के आलमी चैंपियन ब्राजील की मुहिम 13 जून को मराकश के खिलाफ मैच से शुरू होगी। दिफाई चैंपियन अर्जेंटीना का पहला मार्का 16 जून को कैंसास में अलजायर से शेड्यूल। ईरान की टीम तीनों ग्रुप मैचेस अमेरिका में खेलेगी। सऊदी अरब के ग्रुप मैचेस मियामी और ह्यूस्टन में शेड्यूल। मेगा इवेंट में रिकॉर्ड 104 मैचेस खेले जाएंगे। अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा के 16 शहर मेजबानी करेंगे। और संडे से पहले फंडे, लाहौर के जिलानी पार्क में रंगों की बरसात, गुले दाऊदी देखने के लिए भरपूर रश, शहरियों का खूबसूरत धुनों से इस्तकबाल, स्नो कॉर्नर ने मजा दोबाला कर दिया।